सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकन को दबाइए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। चला कि जिन लोगों की तालीमात है कि नहीं साहब किसी को बुरा नहीं कहना, वो रसूलुल्लाह की तालीम के खिलाफ तालीम देते। हुजूर सारिक को सारिक, चोर को चोर फरमाए, दज्जाल को दज्जाल फरमाए, झूठे को कज़्ज़ाब फरमाए, और फिर कहीं ना कहीं जिनमें ये सिफतें हैं वो लोगों को कहें नहीं किसी की बुराई करना ही नहीं, ताकि दज्जाल दज्जाल कहलाने से बचे, कज़्ज़ाब कज़्ज़ाब कहलाने से बचे। तो याद रखिए, जो ये कहे कि किसी को बुरा नहीं कहना है, समझ लो कि वही दज्जालूना कज़्ज़ाबूना के मातहत दाखिल। और मैंने इस पर आपको हुजूर की हदीस पढ़ी ताकि ये ना हो कहने को कि फिर वही बुराई की बातें कर दी। हुजूर ने फरमाया कि कुर्बे क़यामत यकूनु फी आखिरी ज़मान, आखिरी ज़माने में होंगे। जब हुजूर ने फरमाया होंगे तो होंगे, ऐसा हो ही नहीं सकता कि हुजूर फरमाए और ना हो। हम तो देख रहे हैं निगाहों से यार, सहाबा का ईमान तो ये था कि वो बिन देखे मानते चले जाते थे। क्या आपने नहीं देखा? नबी कौनैन मदीने मुनव्वरा में तशरीफ फरमाए, मौला अली रज़ी अल्लाह ताला और दीगर दो सहाबा से फरमाया, जाओ रोज़ाए खाक पर एक औरत मिलेगी, उसके पास एक ख़त होगा जिसे वो मक्के ले जा रही होगी, उससे वो ख़त ले आओ। सहाबा भी वहीं मौजूद है, हुजूर भी वहीं मौजूद है। नबी ने फरमाया औरत मिलेगी, सहाबा निकल पड़े। उस मकाम पर पहुँचे तो औरत मिल गई। मौला अली ने मुतालबा किया ख़त के लिए, वो इनकार कर गई। कैसा ख़त? कौन सा ख़त? मेरे पास कोई ख़त नहीं। और बज़ाहिर उसके हाथों में या कोई सामान ऐसा नहीं था कि जिसे चेक करके मालूम कर लिया जाए कि ख़त ये रहा। बज़ाहिर ख़त था भी नहीं उसके पास, हाथ भी खाली थे, ख़त दिख भी नहीं रहा था, औरत इनकार भी कर रही थी। मगर सहाबा का ईमान देखो, रसूलुल्लाह ने फरमाया ख़त है तो ख़त है, दिखता नहीं है, नजर नहीं आता है, औरत इनकार करती है। इस सब से नजर हटाते हुए सहाबा का सिर्फ अपने आका के इरशाद पर यकीन कि रसूलुल्लाह ने फरमाया औरत मिलेगी तो मिल गई, फरमाया खत मिलेगा तो मिलेगा, फरमाया छोड़ेंगे नहीं, तलाशी लेंगे, तलवार नियाम से बाहर निकाली। उस औरत ने अपने जूड़े के अंदर उस खत को छुपाया हुआ लपेटा हुआ था, जूड़ा खोलकर खत निकाल कर दे दी। तो खत तो बाद में आया ना, औरत ने तो इकरार बाद में किया ना, मगर सहाबा का ईमान देखें कि रसूलुल्लाह ने जो फरमा दिया वो हुआ है और वो कर रहे हैं। तो मेरे आका ने फरमाया यकूनु फी आखिरी ज़मानी दज्जालूना कज़्ज़ाबूना, आखिरी ज़माने में दज्जाल कज़्ज़ाब होंगे तो होंगे। और हुजूर ने उनको बुराई के लफ्ज़ से फरमाया तो बेशक बुरे को बुरा कहा जाए। अब रह गई ये बात कि वो दज्जाल कौन होंगे, वो कज़्ज़ाब कौन होंगे। एक तो वो दज्जाल है जिसके बारे में अवाम ने खूब सुन रखा है कि काना दज्जाल होगा, कुर्बे क़यामत आएगा। ये कौन है? एक की बात नहीं, दज्जालूना कई किस्म के, कई तरह के दज्जाल हैं। तो कौन है वो दज्जाल? कैसे पता करें उन दज्जालों को? तो हम अहले सुन्नत हैं, हमारे यहाँ दीन होममेड नहीं होता है कि घर से तैयार कर करके बता दे। जैसे बाज़ लोगों के यहाँ होता है कि बिदअत आप कर रहे हो तो बिदअत, खुद कर रहे हो तो सुन्नत, कोई मसला नहीं। आप दिन मुतय्यन करो, 6 तारीख को छठी शरीफ, 11 तारीख को 11वीं शरीफ, तो ये वक्त की तायीन बिदअत। वो अगर डेट फिक्स कर लें कि 12 तारीख को ये है, 13 तारीख को ये है, तो सुन्नत। तो ये जो होममेड है ये अहले सुन्नत के यहाँ नहीं, जो रसूलुल्लाह का दीन है वही बयान होता है। तो आप गौर करें, मेरे आका ने फरमाया दज्जाल कज़्ज़ाब होंगे, तो हम अब बैठ के नहीं निकालेंगे कि कौन है क्या है। हम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान को उम्मत मुस्लिमा के तरीके से समझेंगे तो अहादीस करीमा की तशरीह करने वाले शारहीन में, बल्कि एक अजीम मुहद्दिस पूरी दुनिया हिंद जिन्हें शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी बुखारी के नाम से याद करती है, और वही बिदात को बिद्दत की रट लगाने वाले, वो भी कहीं ना कहीं उनका पासो लिहाज करते हैं, नाम लेते हैं। शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह ने इस हदीस पाक की तशरीह बयान। मुख्तसर में यूँ समझिए
کہ دجال کون ہوں گے، کذاب کون ہوں گے، تو ایسا نہیں ہے کہ کانے کانے نکلیں گے تو پتہ چل جائے گا کہ یہ دجال، یا کذاب پیشانی پر لکھا ہوگا تو پتہ چل جائے گا۔ علامت کیا بتائی؟ فرمایا علماء صلحاء کے لباسوں میں ہوں گے۔ یہ میں اس لیے دھیمے دھیمے اور وضاحت کر کر کے عرض کر رہا ہوں کہ اب تک بھی نہ معلوم جتنے ہمارے دینی ایمانی بھائیوں کو یہ شبہے پلے ہوئے ہیں کہ بھائی اب کیا اتنی بڑی بڑی داڑھیاں رکھ کر، عمامے پہن کر، سنت رسول سجا کر، قال اللہ قال رسول کہہ کر کیا بندہ غلط بات بتا سکتا ہے؟ کیا غلط دین سکھا سکتا ہے؟ طرح طرح کے شبہے اور وسوسوں میں شیطان نے آج تک مبتلا کیا ہوا۔ تو آپ ہماری مت سنو کون بیان کرتا ہے، مگر جس نبی کا کلمہ پڑھتے ہو اس کے ارشاد کو تو سنو۔ جو اولیاء اللہ حضور کے ارشادات کے خلاصے اور وضاحت پیش کرتے ہیں ان کی تو سنو۔ تو جھوٹوں کو جھوٹا کہنا، کذابوں کو کذاب کہنا، دجالوں کو دجال کہنا، یہ کسی مولوی کا قول نہیں ہے، برے کی برائی رسول اللہ نے بیان کی۔ تو اپنے دل دماغ سے یہ بات نکال کر پھینک دے وہ لوگ جنہیں یہ بتایا گیا کہ کسی کو برا نہیں کہنا۔ دوسری بات کہ ان کی شناخت کیا ہے، پہچان کیا ہے۔ تو یہ جن لوگوں کو شبہ گزرتا ہے بار بار کہ کیا اصلاح کرنے والوں کے لباس میں بھی لٹیرے ہو سکتے ہیں، کیا دین بتانے والوں کے لحاظ میں بھی، لباس میں بھی دین کے لوٹنے والے ہو سکتے ہیں، تو ہاں انہی احادیث کریمہ کے تشریحات میں شیخ محقق جیسے محدثین نے فرمایا کہ لباس میں علماء صلحاء کے لباس پہنے ہوں گے، قال اللہ قال رسول کرتے ہوں گے، رسول اللہ نے یہ فرمایا، اللہ نے یہ فرمایا، اسی طرح کے معاملات ہوں۔ اور ہے ہو کون حقیقت میں؟ دجال ہے، کذاب۔ علامت کیا ہے، پہچان کیا ہے، شناخت کیا ہے؟ لباس جو حقیقت میں علماء ہیں ان کا بھی وہی، اور جو ڈپلیکیٹ ہے انہوں نے بھی وہی پہن لیا۔ جو حقیقت میں دیندار ہے ان کا بھی وہی، اور جو دکھاوے کے دیندار بنتے ہیں ان کا بھی وہی۔ تو عوام کیسے فرق کرے، کیسے پہچانے کہ اصلی کون ہے، نقلی کون ہے؟ تو میرے آقا کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم جو امت کی ہدایت کے لیے تشریف لائے، اس احادیث کریمہ کی تشریح میں شیخ محقق نے بھی اس کو وضاحت کیا۔ حضور نے ارشاد بھی فرمایا یاتونکم من الاحادیث بما لم تسمعوا انتم ولا آباؤکم، ایسی باتیں وہ تمہارے پاس لائیں گے جو نہ تم نے سنی ہوں گی نہ تمہارے باپ دادا نے سنی ہو۔ یہ بڑی واضح ان کی علامت اور نشانی جو ان کی حقیقت کو آشکارا کرتی ہے۔ اب مثال کے طور پر میں ایک آدھی بات اس میں ذکر کروں کیونکہ وقت کم ہوتا ہے، اور یہ سب موضوع کم سے کم 2-2 ڈھائی گھنٹے جو ہے کہ چاہتے ہیں، اور میری بھی عادت ہے کہ کوشش یہی ہوتی ہے بات پوری سمجھ میں آنی چاہیے جس بھی موضوع کو چھیڑا جائے۔ تو بہرحال حضور نے حدیث پاک میں فرمایا کہ دجال کذاب ہوں گے۔ شیخ محقق نے ان کی علامت بتائی کہ لباس سے دھوکہ مت کھانا، باقاعدہ جو ہے کہ سنت رسول کے مطابق اگر ٹخنے کھولے ہیں، سروں پر پھیٹے بندھے ہوئے ہیں، چہروں پر سنت رسول سجی ہے، تو بس جس کے چاہے ہاتھ میں ہاتھ دے دو، جس کی چاہے بات سننے چلے جاؤ۔ ایک حدیث میں حضور نے فرمایا پہلے دیکھ لو دین کس سے سیکھ رہے، کیونکہ پھر وہ جو بھی بتاتا رہے گا نا تم دین سمجھو۔ تو اول ہی تلاش لو کہ جانا ہے کہ نہیں جانا ہے، دین سننا ہے کہ نہیں سننا ہے، لوگوں کو سننے دینا ہے کہ نہیں سننے دینا ہے، پہلی ٹٹول لو کہ جا کس کے پاس رہے۔ دوسرا حضور نے فرمایا کہ آخر زمانے میں تو دجال کذاب پھریں گے۔ شیخ محقق نے فرمایا لباس ایسے ہوں گے۔ علامت حضور نے فرمائی کہ جانچ پرکھ کرنا ہو تو بات ایسی لائیں گے کہ جو نئی ہوں گی۔ تو ایک تو یہی کہ کم نہیں بات ہے کہ وہی زمانے رسالت میں جو چائے موجود نہیں تھی اس کی چسکیاں لیتے رہے اور کوئی بدعت نہیں، اور جہاں تم نے شب برات پر حلوہ بنایا تو وہی کیڑے بدعت پھر نمودار۔ عجیب طرح کی باتیں کہیں سے کہیں تک سمجھ میں آنے والی نہیں۔ انہی باتوں میں دینی بات میں بھی ان کا دخل۔ قرآن کریم فرقان مجید جس کے ایک ایک حرف پر ایمان رکھنا ضروری ہے۔ اللہ ارشاد فرماتا ہے وَلَٰكِن رَسُولَ اللَّهِ وَخَاتَمَ النَّبِيِّينَ،
محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں اور آخری نبی.